शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन, आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में एक कहानी लाती है, मुआशरे की, दरिंदगी की, सफाकियत की और रिश्तों की पामाली की। टीम मुजरिम कौन आज पहुंची है थाना कादिरपुरा की हदूद में। एक इंतहाई सनसनीखेज़ और इंतहाई शर्मनाक वाक़या पेश आया, जिसमें एक सगे बेटे ने अपने सगे बाप की जान ले ली। पस मंज़र क्या है, जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, अगर दुनियावी रिश्तों की बात की जाए तो माँ बाप से बढ़कर इस दुनिया में कोई रिश्ता बना नहीं। तो आज जिस रिश्ते को पामाल किया कि एक सगे बेटे ने अपने बाप की जान ले ली, क्यों ली, कैसे ली, क्या वजूहात थी, वो सारी जानते हैं इस केस में जो मुद्दई हैं। और मारने वाले क्या है, वो भाई भी हैं, और मरने वाले क्या है, वो खुद बेटे भी हैं। तो उनसे ही बात करते हैं और उनसे वजह जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद शान है। शान, क्या कहोगे, ये सारा वाक़या क्या था, क्या किन वजूहात की बिना पर एक इतना शर्मनाक और इंतहाई मतलब कि क़यामत क्यों नहीं गुज़र गई, क़यामत क्यों नहीं आ गई कि सगे बाप के सगे बेटे ने मतलब उसको कत्ल कर दिया? तो ऐसी क्या वजूहात थी? सर वजूहात कोई नज़र नहीं आ रही, मगर वजूहात तो कोई थी। ऐसा तो कोई कत्ल नहीं करता ना बाप को। हमें दुनिया में कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। ना हमारे वालिद के कोई दुश्मन थे, ना उन्होंने कभी किसी के साथ ज़्यादती की थी, ना कोई क्राइम में वो मुलव्वस थे। वो तो एक सीधा इंसान थे। उनकी दुकान थी वेल्डिंग की और अपनी रोज़गारी में मसरूफ़ थे। 65 साल उनकी एज थी, 33 मेरी एज है। हमने कभी कोई क्राइम नहीं देखा, ना सुना, ना किया है। हमारा इन्वॉल्व ये है कि पूरा पाकिस्तान हमको जानता है अल्हम्दुलिल्लाह कि हम इंसानियत की ज़िंदगी जी रहे थे। इस दरिंदे ने हमें ख़राब करके रख दिया है। शान, आप क्या काम करते हो? मेरा काम प्लम्बर का है। जो मतलब वो जो भाई है आपका जिसने कत्ल किया है, तो भाई है आपका, ठीक है, वो आपसे छोटा है? छोटा है, मुझसे छोटा है। क्या किस तरीके से सारी ज़िंदगी साथ गुजारी, साथ खेले होंगे, साथ बड़े हुए होंगे, तो किस किस्म का आदमी है वो जो कि जिसने कत्ल किया है? सर जिसने मर्डर किया है ना, हमने कभी इतनी हाई लड़ाई नहीं देखी। घर में जो इख्तलाफ होते हैं, छोटी मोटी गलतियां, बाबा डांटते हैं बेटियों को, बेटे जो है वो बाहर निकल जाते हैं। हमने कभी इतना बड़ा सदमा, इतनी बड़ी कोई लड़ाई झगड़ा कोई इतनी मैंने नहीं देखी, और ना ही मेरे पास उसका प्रूफ है। इस चीज़ का मैं हलफ दूंगा। ये रिएक्शन समझ लें या टेक समझ लें, ये अचानक हुआ है, 20 मिनट में हुआ है। तो हमें इतनी शर्मशारी है कि हम जब घर से बाहर निकलते हैं तो चीनी लेने के नहीं जाते, बच्चों को भेजते हैं कि जी आप जाके दुकान से लें। और ना ही हमारा कोई इतना क्राइम जुराइम है जो हम जो है इतनी सुकून की हम ज़िंदगी जी रहे थे। नहीं तो वो जो आपका छोटा भाई है, वो उसकी उम्र क्या हो गई? उसकी उम्र है सर कोई 25-26 साल है। 25-26 साल, मतलब आपके सामने गुजरे उसके, तो मतलब वो स्कूल भी गया होगा, बिल्कुल, ठीक है, मतलब यहाँ मोहल्ले में भी रहा होगा आपके साथ। मतलब एक बहन भाइयों में सबसे ज़्यादा जो ताल्लुक़ करीबी होता है वो भाई भाई आपस में बिल्कुल सबसे करीब होते हैं। तो क्या ऐसा लगता है, क्या बहुत जज्बाती था, क्या ऐसी उसमें वो आदत थी? सर वो बिल्कुल खामोश था, कभी उसने कोई डिमांड नहीं की किसी को भी। ये छोटा भाई आर्मी में है, ये चले जाते हैं, मैं रोज़ी रोटी करने के लिए बाहर निकल जाता हूँ, सुबह का जाता हूँ, शाम को लौट के आता हूँ वापस। तो मैंने तो सर कोई नहीं देखी। तो वो खुद क्या काम करता है? वो खुद इलेक्ट्रीशियन का काम करते थे। अच्छा। कभी बाहर हमने कभी उसी की कोई लड़ाई नहीं सुनी, कभी कोई हमारे दरवाजे पे कोई पंचायत नहीं लेके आया, कभी किसी ने उसने किसी का नुकसान नहीं किया। ये दरअसल किस्सा हमें नज़र अभी तक नहीं आया। और बाकी बात ये है कि सर हम बहुत शर्मशार हैं, हम दुनिया को मुंह दिखाने के लिए नहीं रहे। लेकिन जैसे जिस दिन ये वाक़या होता है उस दिन कोई घर में कोई ऐसा वाक़या हुआ हो, या उससे एक दिन पहले कोई वाक़या हुआ हो कि वालिद साहब से आपके साथ कोई तल्ख़ कलामी हुई हो उस भाई की, कोई ऐसी वजह, कोई रिश्ते के मामले में, कोई कहीं शादी करना चाहता हो, बाप नहीं मान रहा, या कोई कारोबार करना चाहता हो, कोई पैसे लेने हैं बाप से, कोई बाप नहीं मान रहा, कोई तो मतलब वजह अनाद क्या, मतलब कोई ऐसे ही, और खुद मतलब एक इतना करीबी रिश्ता, मतलब बाप बेटे से बड़ा रिश्ता तो कोई होता नहीं है, उससे ज़्यादा करीब कोई रिश्ता होता नहीं है। तो ऐसी क्या वजह बनी कि एक सगे बेटे ने अपने बाप की जान ले ली? सर बात ये है कि उसकी शादी हुई हुई थी, ठीक है, शादी उसकी हुई थी और बाप राज़ी था। मेरी शादी भी उन्होंने खुद की है, ठीक है। ये मेरे ससुर हैं जो सामने बैठे हैं, अपनी रजामंदी से। तो उसकी शादी भी उसने खुद ही की है।
باقی اس کا رشتہ ہے ابھی وہ ڈیسائیڈ کرنا تھا کہاں پہ کرنا ہے فوجی صاحب کا. ہمیں تو صحیح سر اس کا کوئی ریئیکشن نہیں نظر آ رہا. جی تو ناظرین اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ جو مرنے والے ہیں ان کے کزن بھی ہیں اور جو مدعی ہیں ان کے سسر بھی ہیں. تو ان سے جانتے ہیں کہ آخر سارا واقعہ کیا تھا، کیونکہ کزن ہونے کے ناطے ایک بھائی بھی ہیں تو ساری زندگی ساتھ گزاری، تو اس شخص کے بارے میں بہتر بتا سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ اعجاز حسین. اعجاز صاحب کیا کہیں گے، یہ سارا معاملہ کیا ہے؟ معاملہ تو یہ ایک مجھے اندھا قتل معلوم ہوتا ہے. نہیں اب تو اندھا قتل نہیں رہا نا، اندھا قتل تو تب تک تھا جب تک یہ نہیں پتا تھا کہ قتل کس نے تو کیا. بعد میں پتہ چلا نا، ہاں پہلے وہ تو بعد یہ میں تھا. جب وہ پتہ چل جاتا ہے تو اب اندھا قتل تو رہا نہیں. اب تو یہ جی. پتہ چلا کہ مطلب اتنا ظلم بھی کوئی کر سکتا ہے، کوئی اتنی بھی زیادہ مطلب وہ کر سکتا ہے کہ اپنے سگے باپ کو ہی قتل کر دے، اور اس کے پیچھے جو وجہ ہے وہ ابھی تک ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ وجہ تو مجھے بھی نہیں معلوم ہو رہی. دراصل بھائی رفیق جو تھے نا وہ ہر دل عزیز تھے، گھر میں بھی باہر میں بھی بہت اچھے انسان تھے. کسی کے ساتھ وہ لڑتے جھگڑتے نہیں تھے. میری بیٹی کا وہ یوں سمجھے کہ ایک سایہ تھا. سسر باپ بھی ہوتا ہے. ہاں، بالکل وہ بالکل. باپ تھا ایک. اور وہ اچھے انسان تھے. میرا دایاں بازو تھا. اب مجھے جو اکیلا چھوڑ کے چلا گیا ہے مجھے بہت دکھ ہوا. تو جب وہ آپ کا بھتیجا جو ہے عمران، اس سے بات نہیں کی، اس سے پوچھا نہیں کہ بھائی کہ اتنا بڑا ظلم کرتے ہوئے تمہیں ذرا سے بھی تمہارے ہاتھ نہیں کانپے، کوئی تمہارا دل نہیں کانپا، تم نے کر کیسے دیا؟ اور کرنے کی کوئی وجہ ہوتی ہے، کیا ایسی وجہ تھی؟ مطلب اس کی غلطی، اس کا جو مطلب غلطی یہ تھی کہ اس نے تمہیں پیدا کیا، اس کی غلطی یہ تھی کہ اس نے تمہیں جوان کیا، تمہاری تربیت کی، تمہیں اتنا بڑا اس قابل کر دیا کہ آج تم کما رہے ہو، اس دنیا میں سروائیو کر رہے ہو. کیا اس شخص کی یہ غلطی یہی تھی؟ بات تو سمجھ نہیں آ رہی نا. سارا دن وہ باپ کے ساتھ تھا. وہ یہاں ایک فیکٹری ہے اس میں کام کرتا ہے الیکٹریشین کا، اور وہ باپ کو لے کر وہاں گیا تھا کہ ابو جی مجھے فیکٹری والوں نے 1 ایکڑ رقبہ دیا ہے مشاعری کے لیے، ٹھیک ہے. آپ آئیں وہاں دیکھ لیں، کوئی چیز وہاں کاشت کر لیتے ہیں، جیسے گندم کی بجائی اب موسم ہے نا. تو وہ اس کے ساتھ ہی رہا. میں تھا 160 ٹن آر خانوال. جمعے والے دن دوائی لینے گیا تھا ایک حکیم کے پاس. میری بیٹی نے فون کیا کہ ابو جو مجھے 1000 روپے چاہیے، میں نے آپ کے کپڑوں کی سلائی جو ہے نا وہ دے دی ہے، تو مجھے شام تک وہ 1000 روپے چاہیے. میں نے کہا بیٹا میں شام کو جب واپسی یہاں سے گزروں گا نا تو آپ کو دیتا جاؤں گا. مغرب کے ٹائم میں وہاں پول پہ آ گیا. یہاں تقریباً میں آیا جو اذانیں ہو چکی تھی. اندر انٹر ہوا، یہ چارپائی وہاں پڑی تھی. بھائی رفیق وہاں سے چائے بنا کر اپنے کپ میں وہ ڈالتا ہوا ادھر آ کے بیٹھ گیا. میں وہاں بیٹھ گیا، وہ یہاں بیٹھ گیا. اس نے سیدھا منہ کر لیا میری طرف. صحیح. باتیں چلنے لگیں. بھائی مجھے عمران لے گیا ہے، وہ 1 ایکڑ رقبہ مشاعری دے رہے ہیں فیکٹری والے، تو کیا وہاں کیا کاشت کریں؟ میں کہا گندم کی بجائی کا موسم ہے، وہ کر لو. اچھا ہے چلو، وہ کام کر رہا ہے، وہ اس کے بدلے میں اسے 1 ایکڑ رقبہ دے رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. چلو کوئی گندم گھر آ جائے گی. جی تو ناظرین اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہے وہ ان کا ایک اور بیٹا ہے جو اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہیں. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر جو اس کے بھائی نے جو حرکت کی ہے، جو اقبالی بیان بھی وہ دے چکا ہے کہ آخر اسی نے قتل کیا، تو صرف پوچھنا یہ ہے کہ آخر ایسا کیوں کیا گیا. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا محمد رئیس ہے سر. رئیس آپ بھی بڑے ہیں عمران سے؟ میں سر سے چھوٹا ہوں سر. آپ سب سے چھوٹے ہیں. رئیس آپ سے بڑا ہے. عمران آپ سے بڑا ہے، جو وہ سب سے بڑے بھائی وہ جو مدعی ہیں اس کیس کے. ٹھیک ہے، کیا کہتے ہیں اسی دن آپ اپنی ملازمت سے واپس آتے ہیں؟ لیکن سر میں ملازمت سے واپس آیا ہوں تو ہم ادھر بیٹھے تھے، چائے بھی انہوں نے پی ہے، سب کچھ پیا، مجھے گلے بھی ملا ہے سب. میں سارے سے پیارا میں ہوں، جو بھی بات ہوتی ہے مجھ سے شیئر کرتے ہیں میرے والد صاحب. تو کیونکہ دیکھو جو چھوٹے ہوتے ہیں ہمیشہ زیادہ پیارے ہوتے ہیں. میں نے اپنے والد کی خدمت بھی کی ہے، سب کچھ کی ہے. میں نے اپنے والد کو کبھی دکھ نہیں آنے دیا. کیوں؟ والد جو ہوتا ہے نا وہ ایک جنت کا دروازہ ہے. بالکل ایسا ہی. والد کے سوا کوئی ہستی نہیں مل سکتی. ایک والد ہے نا جو بندے کو 18 سال تک پیدا کرتا ہے، اس کی پرورش سب کچھ کرتا ہے. دیکھو اس درندے نے میرے والد صاحب کو بے نرمی سے مارا ہے. اس نے جو ہم ثابت بھی کیا ہے سب کچھ. کدھر ہم بیٹھے تھے، اس نے چائے پی، ہم چائے، میرے ابو چائے پی رہا تھا، میرے ابو کا کزن بھی ساتھ بیٹھے، ہم بھی بیٹھے ہیں. اس نے چائے پی ہے ابھی کہ اس نے چائے پی کے وہ ہمیں اس نے نہیں بتایا میں کدھر جا رہا ہوں، کس ٹائم آؤں گا. میری والدہ کی طبیعت خراب ہے تو میں نے سوچا، میں نے کہا میں والدہ کی میڈیسن لے کے آتا ہوں. تو
उस जब वो घर से गए ना, वालिद साहब घर से गए, फिर हमें नहीं पता किधर गया है, किस टाइम गया है। जब वालिद साहब मैं ये घर आए जिसने कत्ल किया है, वो भी घर आ गया, मस्जिद के पास वो खड़े हैं, वो घर आ गया। उसने बोला जी मैंने, क्योंकि हमारी आदत, मैं जब छुट्टी से आता हूँ ना, मैं खाना अपने वाले के साथ खाता हूँ, क्योंकि जो बंदा 3 साल बाद, 4 महीने बाद, 3 महीने बाद घर आता है ना, तो वालदान के साथ खाना नसीब न हो तो उसकी ज़िंदगी को कोई फ़ायदा नहीं है। मैं जो भी छुट्टी है तो मैं अपने वाले के साथ खाना खाता हूँ, वाले के साथ जो भी मेरे दुख चाहिए होता है मैं वाले के साथ करता हूँ। मैं घर मैंने जब वाले साहब को कॉल किया ना खाने के लिए, क्योंकि मगरब के टाइम, इशा के टाइम हम खाना खाते हैं, जब कॉल किया सर मेरी कॉल पहले किसी ने अटेंड नहीं की, मेरी कॉल 2 कॉल किसी ने अटेंड, तीसरी कॉल मेरी SHO साहब ने कॉल की है। उसने बोला, मैंने कहा अबू आके खाना खा लो, क्योंकि मुझे तो ये नहीं पता नहीं ये बकुआ हो चुका है। मैंने बोला वो आके खाना खा लो, तो ऐसा जो साहब ने कॉल अटेंड की। उसने बोला बच्चे आपका नाम क्या? मैंने कहा मोहम्मद रईस। उसने बोला आपके वाले का मर्डर हो गया दरबार के बैक साइड पे। अब उधर पहुंचे, मैं जब पहुंचे तो सर जी पुलिस भी थी, सब कोई थी, उन्होंने हमारी तफ्तीश भी अच्छी की है, सब कुछ उन्होंने मौके पे हर 10 मिनट बाद SHO साहब कॉल करता रहे, बच्चे हम आपको इंसाफ दिलाएंगे। हर 10 मिनट बाद सारे जो भी महकमे, सरकारी महकमा है ना, उसने हमारी फुल अपील की, फौरन उन्होंने हमारी सुन रहे हैं। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह, अल्लाह कुरान की अदालत से हमें ये इंसाफ मिलेगा। नहीं, जब वो कत्ल कर दिया, वो आपकी उससे मुलाकात हुई होगी, लाजमी सी बात है कि सर हमने बहुत मुलाकातें की हैं, उससे पूछा है भाई हमें वजह बता दें जिसने आपको किसी ने कहा है, या आपको कोई मसला था, कोई आपने पैसे लेने थे, कोई इख्तलाफ था, मुझे बताएं। आप मेरे भाइयों, मैं आपका मुद्दई हूँ, मेरा बाप का मर्डर हुआ, मुझे बता दें, मैं वो हल कर देता हूँ जो भी है। कोई आपके पीछे बंदा छुपा है वो मुझे बताएं। कहता है कोई नहीं है, चाहे मुझे गोल भी मार दे, मुझसे गलती हुई है, वो शर्मशार है। कहता है मैं इधर खड़ा खड़ा मर जाऊंगा। कहता है मुझे कुछ समझ नहीं आया मैंने क्या किया। ना ही हमारे पास कोई इतनी जदाद है, ना हम इतने कोई अमीर मालिक हैं कि हमसे कोई छीनना चाहे तो हम दे ना पा रहे हो, तो उन्होंने कहा इसको मार दें, जदाद पड़ी हम ले लेंगे। मुझे तो कुछ नज़र नहीं आ रहा। आज मुद्दई हैं आप इस केस के, और जो मतलब कातिल है वो आपका सगा भाई है, और जो कत्ल होने वाला है वो सगा बाप है। बाप है। कल को क्या मतलब एक घर का कोई प्रेशर आता है, कोई कुछ आता है, तो माफ़ करेंगे? नहीं सर, मैं इंसाफ लूँगा। वालिद का मर्डर है, मैं इंसाफ लूँगा। मुझे किसी चीज़ की कोई डिमांड हो मैं नहीं पूरी करूँगा, मैं इंसाफ का बदला इंसाफ लूँगा। क्या अपील करेंगे रियासत से, क्या डिमांड करेंगे? डिमांड ये करते हैं CM पंजाब से कि हमें इंसाफ मिला जाए, हम बहुत गरीब हैं, तो बाकी जो भी होगा। अच्छा मुशान, मुझे ये बताएंगे ये सारा मामला होता कैसे, किस टाइम क्या वकूआ है, कैसे कोई मतलब ऐनी शाहिद कोई किसी ने देखा, कैसे आपको इत्तला मिलती है, कैसे आप इस पे सारा वो रिस्पॉन्ड करते हैं? सर ये वाक़या है जुमे वाले दिन का। मेरा वो नया घर बना हुआ है, आपने देखा, आप वहाँ से गुजरे हैं, गाड़ी खड़ी की है आपने, मैं वहाँ पे जानवर वगैरह रखे हुए हैं। काम की छुट्टी थी, फ्राइडे का दिन था, मैंने 2 बजे जुमा अदा किया है खालिद बिन वलीद में, ये 7 मदरसे है, बहुत बड़े। तो जानवरों के लिए चारा वगैरह मैंने काट के मैंने कहा सेव कर लेता हूँ, खाना मैं जाके शाम को खा लूँगा, टाइम 2 बज रहे हैं, 2 घंटे बाद चला जाऊँगा। मैंने चारा काटा है, वो पूरी बस्ती देख रही थी, मैं वहीं पे ही था, वो काट के मैंने रखा है। मुझे 4 बज जाते हैं काम करने में, घास आगे पीछे। तो मैंने दूध चोया है। इमरान घर नहीं था सर, बाबा घर थे, और ये मेरे ससुर भी इधर थे, और ये फौज साहब आए 2 बजे। उनकी तबीयत बहुत ख़राब थी, उन्होंने कहा जी दवाई लेनी है। फौज साहब ने कहा जी चलते हैं दवाई ले आते हैं। उन्होंने कहा ठीक है जी चलें। फौज साहब बाहर चले गए हैं कहीं काम के लिए। ये मेरे ससुर भी हैं, उनके कज़न भी हैं, ये दोनों यहीं पे थे, मैं मौके पे नहीं था सर। तो फौज साहब ऊपर से आ जाते हैं घर। बाबा ने कहा ठीक है मैं कहीं काम जाना है, वो हो के ना मैं आता हूँ, दवाई ले आते हैं। ससुर मेरे घर चले गए हैं फ़ौरन, और अब्बू मेरे उठ के उन्होंने बाइक पकड़ी है, वो बाहर निकल गए। फौजी साहब गली में निकल गए, घूमे फिरे हैं मेरी तरफ, बल्कि आए हैं दूध उठाने के लिए कि आप नहीं आए। मैंने कहा दूध लेके चलें, मैं आ रहा हूँ। दूध लेके इन्होंने रखा है, पीछे मैं आ जाता हूँ 10 मिनट बाद ताला वगैरह लगा के। तो इनको मेरा भाई कॉल करता है कि कहाँ पे हो? मैंने कहा मैं तो घर हूँ। वो कहता है जी मुझे मिलो तो सही। मैंने कहा आप जुमे के टाइम भी घर नहीं थे, और आप अभी कहते हो मुझे मिले, मैं घर खड़ा हूँ। इसने ना ये कहता है अब्बू की दवाई लेनी है, मैं उनको कॉल करता हूँ, दवाई लेके दे देते हैं तो फिर चलते हैं। इसने कहा ठीक है।
ये वकूआ 25 मिनट में हो रहा है। इसने अब्बू का नंबर 3 बार डायल किया, मैंने नहीं किया ना इमरान ने किया, उसका नाम इमरान है, फौजी साहब ने किया। जब इन्होंने नंबर डायल किया तो आगे SHO साहब मौके पे मौजूद थे। उन्होंने हेलो किया, उन्होंने कहा जी आप मोहम्मद रफ़ीक वाले आपके वालिद हैं? उन्होंने कहा जी। उसका बेटा बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा उनको तो मर्डर हो गया। कहाँ पे? ये चले गए हैं बाहर। फ़ोन सुनते इमरान आया है। ये जब मौके पे पहुँचे हैं तो वालिद की डेथ हो चुकी है। मतलब इमरान इनके साथ गया है? हाँ। अच्छा। इमरान बाइक लेके चौक पे खड़ा है तो ये बाहर निकले हैं। उन्होंने कहा जी फ़ोन कर रहा है कि आएँ बात सुने। इसने कहा जी मैं अब्बू की दवाई ले लूँ, कहीं चलना है तो चल जाते हैं। ये 3 घंटे पहले छुट्टी आया ना। जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो मरने वाले की बीवी हैं, जिसने सारी ज़िंदगी अपनी उसके साथ गुजारी, और सबसे बड़ी बढ़कर बात यह है कि मारने वाले की वो माँ है। तो इस वक्त वो किस कैफियत में है, किस कर्ब से गुजर रही है, ये उसी से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अम्मा जी क्या कहेंगी कि क्या ये वाक़या हुआ, कैसे हो गया, ये कैसे क़यामत आप पर गुजरी? भाई जो हम इमरान है ना, वो मेरा छोटा बेटा है ना, उसने घर के मामलात कभी भी दाखिल नहीं दी। ठीक है। वो ना अपने कारोबार वधा रहा सी। वो मेरे नज़दीक नहीं से लगता। वो पले दुकाना तो उस्तादा कोलों। ठीक है। उन्होंने उस्तादा का ख्याल बहुत सी मेरा काम से। मेरा बड़ा बेटा है ना, वो मेरा बहुत ही ख्याल करता है। इमरान दी सानू उम्मीद ही कह नहीं सी, उसने एक काम ही करना है। सारे घर का सरबराह आई, सारे घर का मालिक आई, ओदा बाप आई, उसने नाजायज़ की थी। नहीं, कभी कोई जैसे मियाँ बीवी होते हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल साथ करीब होते हैं, सबसे करीब रिश्ता ये होता है। तो आपसे कभी कोई जिक्र किया हो कि आपके बेटे ने इससे ये वो है, वो गुस्सा है, कोई चीज़ मांग रहा है? लोग गरीब लोग हैं, सारी रोजी बड़ी औखी है। सच पर रोजी की तलाश वेंदे, शाम मिले आवेंदे, खाना खाते शाम पौंदे। कोई सारे घर कोई नहीं। मैं कुरान पढ़नी, तस्बीह पढ़नी, ब्लड दी मरीज हाँ, साह दी मरीज हाँ। इंदे अबूरी काम किता न किता चले सच पारी भाव डोलते आ गए। शामी खाना मिल गया, चाय मिल गई, पी खाते हर कुछ। कोई इमरान दा कोई नहीं सी। इमरान बड़ा दुखी तो बड़ा वक्त का मारा ऐसे समझ ही नहीं आई उसने जरा ना क्या कुछ कर दिया सारा। तो ये आपको भी नहीं पता कि क्या वजह बनी कि जिसकी वजह से इतना बड़ा जुल्म हो गया? कोई समझ आती नहीं। असा इमरान ते बड़े दुखी हैं, बड़े दुखी हैं। तो सबको बता देंगे, कोई तेनू तकलीफ होंदी असी पूरी कर देंगे, तू इंज ना करेंदा। क्या कहेंगी माँ जी, अब क्या चाहती मैं हैं? मजदूर मतलब बेटा हूँ। आपका, वो लाजमी सी बात है कि वो भी बेटा है आपका, मरने वाला आपका शोहर था, तो आज क्या डिमांड करेंगी मतलब रियासत से? क्या उसको सज़ा मिलनी चाहिए? जरूर मिलनी चाहिए। उसने मेरे नाल बड़ा दुख किया, अपने बाप नाल बड़ा दुख किया कि सारे कलेजे काट दिते सी, सानू लोगों ने गल्लां सुनवाइयां सी। उन्हें बड़ा दुख किया, सारे नाल बड़ा गलत काम किया सी, इंज ना सी करना। जी तो नाज़रीन देख सकते हैं आप कि एक मज़लूम माँ, क्योंकि यहाँ माँ का भी एक दुख है कि वही बेटा जिसको मतलब जन्म दिया, उसको सारी ज़िंदगी पाला, और उसी के हाथ से उसकी छत उजड़ गई, क्योंकि जो शोहर होता है वो छत होती है, और उसी के हाथ से, उस बेटे के हाथ से उसकी छत उजड़ गई। तो आज वो सिर्फ रियासत से एक ही डिमांड करती है, एक ही अपील करती है, एक ही फरियाद करती है कि उसे सिर्फ इंसाफ चाहिए। देखते रहिए। अच्छा, क्या कहते हो जब मतलब आपने, वो आपका भाई आपके साथ ही था इमरान जी। जो मुस्तकिल जैसे ही मतलब वो उसका पोस्टमार्टम हो रहा है आपके वालिद का, राइट। वापस जब बॉडी लेके आते हैं तो ये सारे सारे- जो आखिरी रसूमात होती हैं जो किसी की भी मतलब बॉडी की होती हैं, तो वो सारे में आपके साथ रहा। राइट। ठीक है, उस वक्त वो आपके साथ रो भी रहा है, हाँ जी, आपके बिल्कुल। साथ जो दूसरे लोग आ रहे हैं अफसोस करने के लिए, उनसे अफसोस भी कर रहा है। राइट। ठीक है, जब तक किसी को नहीं अंदाज़ा था, किसी को नहीं पता था कि इतनी बड़ी क़यामत क्या यही बंदा देखिए गिरा सर, सकता है। उसने हमें कोई बात नहीं बताई जी। जब हम दफन करके आए ना, उसके दूसरे दिन बाद फाते के लिए हम बैठते हैं, तो वो भी बैठे थे। मेरे एक मामू है सब इंस्पेक्टर, वो जब आया ना, उसने इमरान से भी दुआ सलाम की, मेरे से भी शान से भी की है। उसने जब पुलिस की तरीके से तफ्तीश की है ना, क्योंकि पहले आखिरी नंबर इसका इमरान का आ रहा है कॉल पे, उसने जब उसे तफ्तीश की है ना, तो उसने काबिल जुर्म इतराज़ कर लिया। उसने बोला जी मैंने की है, मुझे आप पेश कर दें। मेरे मामू, 2 मामू मेरे उसको ले गए, उन्होंने जाकर उसको नहीं, वो पेश तो कर दिया। जब उन्होंने एक किस्म का उनको बिठा के उससे पूछा नहीं कि बेटा आखिर इतना बड़ा जुल्म तेरे से हो कैसे गया, तूने कर कैसे दिया? देखो जिस दिन वो पेश हो गया ना थाने में, उसके दूसरे दिन बाद उसने मीडिया पे भी रिपोर्ट दी है। वो मीडिया पे आप खुद भी पढ़ सकते हैं।
उसने मीडिया पे भी रिपोर्ट दी है, उस मीडिया पे आप खुद भी देख के उसने क्या लिखा हुआ है, क्या बोला है, SHO साहब को भी दिया है, DSP साहब को भी दिया, RP साहब को भी दिया। लेकिन यहाँ जब घर में जब वो आपके मामू के सामने उसने इकबाली इतराफ़ किया कि भाई मैंने ये क्या जब किया, उन्होंने इतराफ़ किया ना, उन्होंने फ़ौरन जाके पुलिस में दे दिया। तो वहाँ उससे किसी ने पूछा नहीं, मतलब आपके भाइयों ने, आपकी वालदा ने, कि यार ये तूने क्यों किया? सर हम बर्दाश्त भी नहीं करते थे उसको, घर में आते सारे, जब हमें पता चला ना हमारा अपना खून हमारा ये दरिंदा बना है, हम बर्दाश्त नहीं, हमारे सामने तो मैं मार देता। मेरा बाप वालिद है, वालिद की हस्ती थोड़ी नहीं है सर। वालिद जो 18 साल पालता है ना, परवरिश करता है, दिन देखता है शाम नहीं देखता, वो बच्चों के लिए करता है, उस दरिंदे को मैं देखना नहीं चाहता। अब क्या अपील करेंगे, हम क्या ये डिमांड अपील करेंगे, मरियम नवाज़ है, जो भी हमारा पंजाब है, अल्हम्दुलिल्लाह हमें इंसाफ चाहिए, हम इंसाफ लेंगे और हम कोई अपील नहीं कर सकते, हमें इंसाफ चाहिए। जी तो नाज़रीन देख सकते हैं कि ये एक मज़लूम ख़ानदान और ये मज़लूम बेटा कि जो शख्स आज इस दुनिया में नहीं है, उसका सबसे छोटा साहबज़ादा था, तो उसकी तकलीफ़ वो उसके अल्फाजों से बिल्कुल आया है कि वो किस तरीके से वो सिर्फ़ और सिर्फ ये चाहता है कि उसे इंसाफ मिले। क्योंकि वो जो बाप जिसने पैदा किया, वो जो बाप जिसने चलना सिखाया, वो जो बाप जो कि छत बना, और वही बाप जो कि कल को जन्नत का दरवाज़ा होगा, आज उनके साथ नहीं है। तो सिर्फ़ और सिर्फ इंसाफ मांगता है ये ख़ानदान। देखते रहिए मुजरिम। जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो DSP साहब हैं, राव तारिक साहब। तो उनसे जानते हैं कि आखिर ये सारा मामला क्या था, पुलिस को किस तरह इसकी इत्तला मिलती है और पुलिस इस केस को किस तरह टेकअप करती है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त से रोही TV को वक्त दिया। राव साहब, क्या कहेंगे, क्या मामला है, किस तरीके से मतलब पुलिस को इत्तला मिलती है, पुलिस वहाँ पहुँचती है, क्या सारा? जी ये 31 तारीख का वाक़या है। उस दिन वैसे भी हमारे रामे में ऑलरेडी 2 मर्डर हुए थे सुबह के टाइम पे, तो मैं भी और हमारी बाकी टीम भी जो है वो उस हवाले से उसी इलाके में मौजूद थी। तो शाम को मगरिब के बाद हमें ये एक और इत्तला मौसूल होती है कि जो नहर है जो रंगों से और रामे की तरफ आ रही है, सही, उसके किनारे पर एक शख्स की डेड बॉडी मौजूद है और उसको किसी ने कत्ल कर दिया। इस पर मैं और SHO और बाकी हमारी टीम जो है वहाँ पहुँचते हैं, मौका मुलाहिज़ा करते हैं, देखते हैं वहाँ पर तो जो मकतूल है उसके सर में फायर लगा होता है, उसकी बाइक भी वहीं पर पड़ी है, उसका मोबाइल भी उसके पास है और इसके अलावा उसकी जेब में कोई 500-600 रुपये भी मौजूद है। सही। तो मतलब इससे साफ पता चल जाता है कोई डकैती स्नैचिंग वाला मामला तो है नहीं, क्योंकि मोबाइल भी है, बाइक भी है, पैसे भी हैं। जी बिल्कुल। पहला तो यही जाता है शक जब तक कि बंदा मौका मुलाहिज़ा ना करे कि शायद किसी ने इसको किसी वारदात की नीयत से ना कत्ल कर दिया हो, लेकिन वहाँ जाके ये सारी चीज़ क्लियर हुई कि ऐसी बात नहीं थी। तो फिर जो है वो अगला शक ये जाता है कि अब इसको कत्ल किया गया है तो किसी ने इसको कत्ल करने की क्या वजह हो सकती है। तो वो फिर हमने वहाँ से अपने तमाम शवाहिद इकट्ठे किए, PFS से टीम आई, CRO की हमारी टीम आई, 1122 वाले आए, उसका हमने बॉडी का तफसील से मुआयना किया, फिर उसका पोस्टमार्टम करवाया, पर्चा हुआ, नामालूम मुकदमा दर्ज हो गया। मतलब वो उस वक्त वो एक ब्लाइंड मर्डर है? जी बिल्कुल, ये एक ब्लाइंड मर्डर है और इसमें जो है एक शख्स अपने घर से निकलता है और अभी थोड़ी दूर ही पहुंचता है तो उसको कत्ल कर दिया जाता है, और वो भी नहर के किनारे जहां पर करीब करीब कोई भी ना तो घर है और ना ही कोई वहाँ पे बंदा जो है वो मौजूद है, क्योंकि एक तरफ खेत है और एक तरफ जो है वो नहर है और दरमियान में छोटी सी एक पगडंडी है जिसके ऊपर वो मोटरसाइकिल पे जा रहा था। सही जी। तो बहरहाल अभी इसमें हम होपफुली काफ़ी करीब पहुँच गए हैं और इंशाल्लाह इसको हम ट्रेस के करीब हैं और इसको मुकदमे को ज़रूर हम जो है वो ट्रेस करके और पाया तकमील तक पहुँचाएँगे। शवाहिद जो से मुझे और कुछ हमें जो एविडेंसेस हैं उसमें इनके कोई करीब की ही स्टोरी मुझे नज़र आ रही है। मतलब जो आपको लीड मिल रही है वो कोई करीबी हैं, अभी हम उसको मैच्योर कर रहे हैं। ठीक है। तो इंशाल्लाह जो है जल्द ही इसको हम कंप्लीट कर देंगे। अच्छा राव साहब, क्या कहते हैं कि जिस तरीके से मतलब कभी तो लगता है कि क्राइम का रेशो कम हो रहा है, कभी लगता है जैसे कि आप इसी केस में कि उसी दिन 2 पहले मर्डर हुए थे, फिर एक और इत्तला आ जाती है, तो क्या ऐसी वजूहात हैं, कहाँ क्या कमी है कि जिस तरीके से हम अदम बर्दाश्त देख रहे हैं माशरे में, क्या वजूहात? जी बिल्कुल, अदम बर्दाश्त तो है। लोग अगर थोड़ा सा अगर किसी के को मामलात हैं बैठ के हल कर लें, किसी के पास चले जाएं, जो इश्यूज़ हैं उसको हल कर लें,
تو میرے خیال میں تو اتنا بڑا پھر جو ہے وہ انسانی جان کا ضیاع جو ہے وہ نہیں ہونا بچایا جا سکتا ہے، کیونکہ مسئلہ تو ابھی بھی وہیں پہ موجود ہوتے ہیں اور بندے جو ہیں ان کی جان چلی جاتی ہے، تو مسائل جب تک حل نہیں ہوں گے تو اور بھی بندے اس میں نہیں راؤ صاحب کیسے مطلب کس طریقے سے کوئی اویئر کمپین چلائی جائے، کیا چلائی جائے کہ مطلب اگر آپ قانون ہاتھ میں لیتے ہیں تو صرف دوسرے کا ہی نقصان نہیں ہوتا، ان دا اینڈ مطلب خون چھپتا نہیں ہے، آپ پکڑے جاتے ہیں، پھر آپ کا جو دوسرا خاندان ہوتا ہے مطلب وہ بھی تو متاثر اسی طریقے سے ہوتا ہے۔ ظاہر ہے دونوں پارٹیز جو ہے نا وہ متاثر ہوتی ہیں، جن کا بندے قتل ہو گئے وہ تو متاثر ہیں ہی، جو پکڑے گئے وہ بھی تقریباً ان کی بھی تو تمام قسم کے جو گھریلو معاملات ہیں، وہ بندہ اریسٹ ہو گیا، اس نے مقدمہ فیس کرنا ہے، پھر اس نے وہ وکلاء کے ساتھ آنا جانا ہے، پھر اس نے یہ ایک طویل اور لمبا پروسیس ہے جس میں نہ صرف وقت وہ سزا بھی ہے، بالکل ایویڈنسز ہوتی ہیں اور اس میں اچھا چلان بنایا جائے تو اور پارٹیز جو ہیں وہ سٹینڈ کریں، کمپرومائز نہ کریں تو بالکل سزائیں بھی ہوتی ہیں۔ ایک اماں وہاں پہ موجود تھی، وہ کہتی ہے کہ ایک بندہ بائک پہ آتا ہے، ایک بابا آگے جا رہا تھا بائک پہ، تو اس نے آ کے یہ مغرب کے بعد اور عشاء کے پہلے کا واقعہ ہے، اس نے اس کو گولی ماری ہے، ہمیں آواز آئی ہے، تو کچھ لوگ کھیت کے اندر گھاس وغیرہ کاٹ رہے تھے، رات کا ٹائم تھا، وہ کہتا ہے جی لائٹ تھی، ہمیں یہ نظر نہیں آیا کہ ایک لوگ تھے یا دو تھے، مگر ایک فائر نکلا ہے، جیسے فائر نکلا ہم باغ سے نکل کر جب نہر کے کنارے پہ پہنچے ہیں تو ایک دو کی ڈیتھ ہوئی۔ ہم نے اپنے مالک صاحب کو بلایا جس کے ہم ملازم ہیں ملک کو، ملک نے پولیس کو بلایا، پولیس آئی اتنی دیر میں، آپ کو بھی اطلاع مل گئی، آپ کا بھائی کا فون۔ تو ناظرین ہم یہی کہیں گے کہ ہمیں انصاف ملنا چاہیے، ہم منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے، ہم اتنی شرافت کی زندگی گزار رہے تھے کہ پورا ہمیں تو آپ کو پتہ کیسے چلتا ہے پھر کہ یہ قتل آپ کے بھائی نے کیا؟ ہاں ہم کو پتہ اس طرح چلتا ہے کہ وہ ہمارے ہر صدمے میں انوالو رہا ہے، موقع پہ تھا، اس کے بعد اس نے ہمارے 7 ڈیڈ باڈی پوسٹ مارٹم کے لیے روانہ ہوا ہے، روتا چراتا ہوا، یہ بھائی بھی تھا، میری طبیعت خراب تھی، اس کو ابھی بھی ڈرپیں لگ رہی ہیں، ہم نے 3-4 دن سے کھانا نہیں کھایا، نہ ہی اچھا لگتا ہے، کبھی کسی کونے میں ہے کبھی کسی کونے میں ہے۔ تو یہ وقوعہ ہم پوچھتے رہے ہیں گھر والوں سے، یار کسی کو کوئی اطلاع دے دیں، بے گناہ ہم نہ کریں کسی کے ساتھ زیادتی، مرنے والا تھا مر گیا ہمارا والد صاحب، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ہماری بہت دعا ہے، میرے بھی 2 بیٹے ہیں۔ ناظرین میں یہ کہوں گا کہ کبھی کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو، اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں جو ہے صبر دے، ان کی آخرت کو انشاءاللہ آسانیاں پیدا کرے۔ یہ جی ایک میرا ماموں ہے، سب انسپیکٹر ہے، وہ پورے گھر میں ہے، کوئی بات ہے، کوئی لڑتا تھا آپ کے والد کے صاحب یا کسی کے ساتھ کوئی دشمنی ہے، ہاں کچھ تو پتہ چلے، ہاں بتاؤ، ہاں تاکہ انویسٹیگیشن کریں، تاکہ ہم دشمن کو ڈھونڈیں۔ چھوٹا سا معاملہ نہیں ہے، والد کی ڈیتھ ہوئی ہے، آپ اس کو سٹے میں نہ رکھیں، آپ بتائیں بھائی، ہم سب ان کے ساتھ بیٹھ کے بہن بھائی بنوئی والدہ بچے میری بیوی، ہم نے کہا ہماری نظر میں کوئی نہیں آ رہا، چہرے سے پہچانا جا رہا تھا عمران کہ کچھ پریشان ہے، کوئی مسئلہ پریشان ہے، ایک دن نہیں رویا وہ، دوسرے دن اس نے جا کے رویا، ٹکریں ماری دیواروں میں، مجھ سے میں نے کیا کر دیا، یہ تو والد کا درجہ تھا، کوئی چھوٹی موٹی بات تھوڑی ہے، کوئی جانور تھوڑی تھا، میں پچھتاؤں نا، روتا چلاتا، اس نے کہا جی سچ بتا دو میں اس کا حل نکال لیتا ہوں۔ عمران نے کہا جی مجھ سے غلطی ہوئی ہے، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا اس میں کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، ہم سارے لوگ مل کے برادری والے بھائی، اس نے کہا جی مجھے پیش کروائیں، تو اس کا جو ویپن تھا اور مرڈر بھی اس نے مان گیا کہ میں نے کیا، مجھ سے ہوا ہے، میرے ساتھ کوئی انوالو نہیں تھا، میں اکیلا تھا، تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں اتنی ایک درندگی میں تھا کہ مجھے لوگ بھی نظر نہیں آ رہے تھے، فرائیڈے کے بعد جمعہ پڑھنے کے بعد مجھے نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے، کوئی مجھے تکلیف نہیں تھی، کوئی میرا لین دین نہیں تھا، کوئی مطالبہ نہیں تھا۔ ناظرین یہ بات ہے، دراصل میں مدعی ہوں اس مقدمے کا، تو نہ میں کوئی ڈیمانڈ میں ہوں، نہ میں کوئی یہ بات ہے کہ مجھے کوئی ڈرائے دھمکائے کہ یہ جو ہوگا یوں ہوگا، یا اس کے ساتھ کوئی نہیں تھا، وہ اکیلا تھا۔ باقی ہماری آواز مریم نواز تک پہنچنی چاہیے،
باقی انشاءاللہ جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہاں مطلب جو مدعی ہے وہ بھی ایک بیٹا ہے اور جو یہاں ملزم ہے وہ بھی ایک سگا بیٹا ہے اور مرنے والا سگا باپ ہے، لیکن جو مدعی بیٹا ہے وہ صرف اور صرف ایک ہی ڈیمانڈ کرتا ہے، ایک ہی اپیل کرتا ہے کہ اسے انصاف چاہیے۔ دیکھتے رہیے مجرم کو۔ یہ بھابھی جو ہے نا یہ اندر بیٹھی ہے وہاں تک پوچھ پر، میں نے پیچھے موڑ کر دیکھا تو میں اندر چلا گیا، میں کہا بھابھی آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ کی طبیعت خراب ہے؟ بھابھی کہتی نہیں جی میری طبیعت نہیں ٹھیک ہے۔ میں کہا نہیں آپ کو کوئی مسئلہ ہے؟ یہ رئیس بھی اس کے پاس کھڑا تھا، صحیح، یہ بھی اسی دن آیا 11 بجے، یعنی کہ 31 تاریخ کا واقعہ ہے، 11 بجے یہ گھر آ گیا۔ صحیح، تو میں وہاں گیا، بھابھی نے کہا میری طبیعت خراب ہے۔ میں نے کہا نہ طبیعت آپ کی مجھے صحیح نہیں لگتی، بہرحال آپ کو میڈیسن وغیرہ لے لیں۔ تو وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے جو ہے سانس کی بیماری ہے، وہ پہلے بھی ہوتی ہے۔ تو میں نے رئیس کو کہا کہ بھائی تم اس طرح کرو کہ امی کو لے جاؤ اور اس کو آکسیجن لگوا کرو۔ یہ کہہ کر میں واپس آ گیا، وہ چائے پی رہا ہے۔ اب بھائی رفیق آواز دے رہا ہے کہ میری بیٹی کو کہ اقصیٰ، وہ کہتی جی ابو باپ کے لیے چائے بناؤ۔ میرا ایک شاگرد تھا محمد ندیم، وہ باہر کھڑا تھا، پھر میں نے اسے بھی بلا لیا۔ رئیس فوجی صاحب وہاں سائیکل موٹر کھڑا تھا، وہاں جا کر بیٹھ گئے، سائیکل موٹر پر بیٹھ گئے، باتیں چلتی رہیں۔ اس کے بعد فون آ گیا عمران کا، وہ کہتا ہے کہ ابو ٹیوب ویل بنانی ہے، آپ فلاں جگہ پہ آ جائیں۔ اس نے چائے ختم کر لی تھی، یہاں کھڑا ہو گیا، کھڑا ہوتے ہی اس نے کہا کہ جا میں جا رہا ہوں ٹیوب ویل بنانے، عمران نے مجھے بلایا ہے، تم چائے پی کر جانا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب وہ میرے سامنے چلا گیا، رئیس وہاں بیٹھا تھا، میں جہاں بیٹھا چائے پی رہا، میرا شاگرد بھی جہاں چائے پی رہا تھا۔ پھر چائے پینے کے بعد 8-10 منٹ کے بعد پھر میں بھابھی کے پاس گیا، میں کہا بھابھی آپ کی طبیعت صحیح نہیں ہے، آپ جو ہے نا رئیس کے ساتھ جائیں اور آکسیجن لگوا کر آئیں۔ یہ کہتا ہوا پھر یہاں آ گئے، یہاں میری بیٹی کھڑی تھی، اسے خدا حافظ کہا، پھر میں چلا گیا گھر۔ 10 منٹ لگتے ہیں، یہاں سے 8 کلومیٹر دور ہے کرائی بلوچ۔ ابھی میں گھر پہنچا ہی تھا تو یہ فوجی کا جو ہے نا فون آ جاتا کہ ابو کا مرڈر ہو گیا، آپ جلدی آئیں۔ پھر ہم وہاں آئے، موقع پر پہنچے تو دیکھا تو وہاں بس دیکھ کر حیران رہ گئے، یہ کیسے ہو گیا۔ کیا کہیں گے اعجاز صاحب کہ کیا مطلب اس وقت جو پولیس کی جو تفتیش ہے اس سے مطمئن ہے؟ جی جی مطمئن تو ہیں، اب اس نے اقبال جرم بھی کر لیا ہے، دیکھو آگے پتہ کیا بنتا ہے۔ کیا اپیل کریں گے ریاست سے؟ اپیل یہی وزیر اعلیٰ کریں گے کہ پنجاب اس سے پوچھا جائے کہ آپ نے اپنے باپ کو کس وجہ سے مارا۔ وہ تو اب کسی کے ساتھ لڑتا جھگڑتا بھی نہیں تھا، ایک دوسرے کے ساتھ ان کا گاٹ پیار تھا، وہ سارا دن باپ کے ساتھ ہی رہا۔ تو کیا وجہ تھی اس کو، کس چیز نے، یا کسی نے کہا ہے یا اس کے خود دماغ میں آیا ہے، کیوں آیا ہے، اس نے اپنے باپ کو کیوں مارا، یہ وجہ معلوم کرنا لازمی ہے۔ جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مظلوم گھرانہ اب مطلب صرف اپیل یہی کر رہا ہے، سمجھ اس گھرانے کو بھی نہیں آ رہی کہ آخر معاملہ ہے کیا، کہ ایک سگا بیٹا اپنے سگے باپ کو آخر قتل کیسے کر سکتا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے، یہ ابھی تک سامنے نہیں آ رہی۔ دیکھتے رہیے مجرم کو۔ اچھا، کیا کوئی میسیج دینا چاہیں گے پبلک کے لیے؟ مطلب ایک بہت بڑا ایریا ہے جس کو مطلب آپ کور کرتے ہیں، تو وہ اپنی عوام کو کیا میسیج دیں گے کہ یہ جو مطلب پولیس اسٹیشنز ہیں، پولیس آفیسرز ہیں، اس سے انہی کے لیے بنائے گئے ہیں، تو کیوں نہیں یہ لوگ یہاں اپروچ کرتے؟ کیا ایسا کون سا وہ مطلب جو ایک برج ہونا چاہیے کہ جو ایک مطلب اعتماد بحال کس طرح ہوگا؟ جی بالکل، اس میں جو ہے وہ پبلک کو کانفیڈنس دینے کے لیے ہم کھلی کچہریاں بھی کرتے ہیں، کمپین بھی کرتے ہیں، لوگوں سے ملتے بھی ہیں، ان کو کنونس بھی کرتے ہیں، ان کے معاملات بھی حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لوگوں کو چاہیے کہ وہ سچ بولیں، یعنی ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ من و ان اسی طرح بتائیں۔ اگر وہ ڈاکٹر سے اپنی سمٹم صحیح نہیں بتائیں گے تو پھر اس کو دوائی وہ ڈاکٹر ٹھیک نہیں دے سکتا۔ اسی طرح اگر ہمیں وہ صحیح حقائق جلد بتا دیں گے تو ہم جلد جو ہیں وہ کسی فائنل اوپینین پہ پہنچیں گے اور اس ملزم کو پکڑ سکیں گے اور اس کو تکمیل تفتیش کرتے ہوئے پایا تکمیل تک پہنچائیں گے۔ اور اگر وہ درمیان میں خود کسی اور کو پھنسانے کے لیے یا کسی کو مزید تنگ کرنے کے لیے ڈاج کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں،
تو ایٹ دی اینڈ پولیس کو پتہ لگ جاتا ہے، لیکن اس وقت تک پولیس کا ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے اور پھر کمپلیننٹ بھی جو ہے وہ شکایت کرتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹ بول رہا ہوتا ہے، تو پولیس اس کے جھوٹ کے ساتھ نہیں چلنا چاہتی، اور اس طرح جو ہے وہ پولیس پہ عدم اعتماد بھی آ جاتا ہے، اور اس کا 50% جو دار و مدار ہے وہ کمپلیننٹ پر ہے۔ تو میری ریکویسٹ یہی ہے کہ کمپلیننٹ جو ہیں بالکل سچ بولیں، چاہے ایک شخص ہی کیوں نہ ہو، اس کے خلاف مکمل ایویڈنس دے، باقی لوگوں کو پھنسانے کی کوشش نہیں ہونی چاہیے۔ ایٹ دی اینڈ ہمیں پتہ لگ جاتا ہے، ان کو بھی پتہ ہوتا ہے، گواہوں کو بھی پتہ ہوتا ہے، ایویڈنسز بھی یہی بتا رہی ہوتی ہیں۔ تو اگر سچ بولا جائے گا، درست بات کی جائے گی، تو میرا خیال ہے کہ پولیس اس کا بھرپور ساتھ دے گی۔ جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں، اب ہم نے راؤ طارق صاحب سے باتیں کی اور وہ بہت پر امید اور پر یقین نظر آئے کہ ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور سخت سے سخت سزا دے کر معاشرے کے لیے ایک عبرت کا نشان بھی بنایا جائے گا۔ اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین، یا رحیم، یا کریم، یا ارحم الراحمین اس عرص مقدس کو، اس پاک سرزمین کو خوشیوں کا، امن کا گہوارہ بنا دے۔ اس دعا کے ساتھ اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔